7 और 8 मई की रात भारत ने एक बार फिर दरअंदाजी की कोशिश की। भारत ने मुख्तलिफ मुकामात पर ड्रोन्स भेजे। पाकिस्तानी फौज बिल्कुल अलर्ट है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की न्यूज कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान ने 12 भारतीय ड्रोन्स को नाकारा बनाया। भारतीय ड्रोन्स मुख्तलिफ शहरों में आए। लाहौर की जानिब आने वाले ड्रोन से 4 जवान जख्मी हुए। भारत को सबक सिखाने का पूरा अज़म रखते हैं। पाक भारत कशीदगी पर बरतानिया और जर्मनी समेत मुतादिद ममालिक का इजहार तशवीश। आलमी बरादरी का दोनों ममालिक को बातचीत करने का मशवरा। बरतानिया का दोनों ममालिक से तहम्मुल का मुजाहरा करने और बराह रास्त बातचीत शुरू करके सिफारती हल निकालने पर जोर। यूरोपियन यूनियन का पाक भारत कशीदगी में फौरी कमी के इक़दाम करने का मुतालबा। जर्मनी के चांसलर फ्रेडरिश मर्ज ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी पर शदीद तशवीश का इजहार कर दिया। अफ़गान वज़ारत ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान भारत तनाज़ात बातचीत और सिफारतकारी से हल करें। पाकिस्तान भारत के दरमियान बढ़ती कशीदगी। कराची लाहौर सियालकोट का फ्लाइट ऑपरेशन आरजी मअतल। लाहौर फ्लाइट ऑन इंफॉर्मेशन रीजन में 7 फिजाई रूट्स कमर्शियल तैयारों के लिए बंद किए गए। सियालकोट एयरपोर्ट पर कमर्शियल तैयारों की लैंडिंग और टेक ऑफ बंद। PAA के मुताबिक लाहौर और सियालकोट एयरपोर्ट आज दिन 12 बजे तक दस्तयाब नहीं होंगे। मुल्क में फ्लाइट ऑपरेशन की आरजी मअतली के बाइस 62 परवाजें मंसूख। पाकिस्तान भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स के दरमियान राब्ता। नायब वजीर आजम वजीर खारजा इसहाक डार ने तस्दीक कर दी। इसहाक डार का तुर्क मीडिया को इंटरव्यू। बोले, भारत ने जो कुछ किया है वो नाकाबिले माफी है। भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ जंगी इक़दाम किया। पाकिस्तान मुनासिब जवाब देने का हक रखता है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का भारतीय हमलों के खिलाफ इजहार यकजहती पर तुर्क सदर से इजहार तशक्कुर। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, भारतीय बुज़दिलाना हमलों से मुतालिक तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान से गुफ्तगू हुई। नाजुक वक्त में पाकिस्तान के साथ तुर्किया की यकजहती और हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। हम तुर्क भाइयों की दुआओं को कदर की निगाह से देखते हैं। हर कीमत पर अपनी खुद मुख्तारी इलाकाई सालमियत का दिफा करेंगे। राफेल के तकब्बुर में मुब्तला भारत को मौसर जवाब दिया। एहतियात से काम लिया वरना 10 जहाज भी गिरा सकते थे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का 5 भारतीय तैयारे गिराने का पाक फजाइया को सलाम। कहा, भारत को अपने रफाल तैयारों पर बहुत नाज था। पाक फिजाइया के औकाब झपटने और आनन फानन तैयारे मार गिराए। अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन के हमले को नाकाम बनाकर तारीख रात को चांदनी बना दिया। बहादुर अफवाज ने मकरूह भारतीय हमले का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान के जवाब से दुश्मन के होश ठिकाने आ गए। भारतीय हमले में 31 मासूम शहरी शहीद, 57 जख्मी। भारत ने 6 मकामात पर हमले किए। भारतीय जारियत में पाक फौज के लेफ्टिनेंट कर्नल जहीर का 7 साला बेटा इर्तिजाबाज शहीद हो गया। भारत के बुज़दिलाना हमले की जितनी मजम्मत की जाए कम है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, भारत अपनी प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी को फरोग दे रहा है। हमारे लिए कोई सरप्राइज नहीं। पाक अफवाज हर पाकिस्तान के खून का बदला लेगी। पाकिस्तान को भारतीय जारियत का जवाब देने का पूरा हक हासिल है। भारत ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के खिलाफ इश्तियाल अंगेज इक़दाम किए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का तुर्क मीडिया को इंटरव्यू। बोले, आलमी बरादरी को 2 जौहरी ताकत के दरमियान तनाज़े के हल के लिए मुदाखलत करना होगी। भारत को जवाब दे किया जाना चाहिए ताकि भारत होश के नाखून ले। पाकिस्तान ने दिफा में जवाबी कार्रवाई की। भारतीय हमला बिला जवाब था। भारतीय कार्रवाई बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। अमरीका में तैनात पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख की गुफ्तगू। बोले, हम अमन पसंद कौम हैं मगर वक़ार के साथ अमन चाहते हैं। जवाबी कार्रवाई का हक अपनी मर्जी और वक्त पर रखते हैं। पाकिस्तानी सफीर का मसले कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने पर मुतालबा। पाकिस्तान की पहली तरजीह अमन थी, अब कोई शक नहीं। भारतीय हमलों का जवाब देंगे। बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने खैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू में कहा, हमलों का जवाब देने के लिए काउंटडाउन शुरू हो गया। भारत पहलगाम वाक़े की आलमी सतह पर तहकीकात से क्यों खौफजदा है? हमारे मुल्क पर मिसाइल फेंकने जा रहे हैं, मासूम लोगों को मारा जा रहा है। ऐसी सूरत में भारत के साथ कैसे ताउन कर सकते हैं? मेरा ख्याल है पाकिस्तान को भारत का उधार चुका देना चाहिए।
یہ حساب ہمیں چکانا پڑے گا، ہم خود بھی کوئی ابتدا کر سکتے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی گفتگو کہتے ہیں بھارت نے آج بھی کچھ شہروں کو نشانہ بنانے کی کوشش کی، اب اگر ہم بھارت کو کوئی جواب دیں تو ہمارے پاس معقول جواز بھی ہے، ہم بھارت میں شہریوں کو نشانہ نہیں بنائیں گے۔ کل عدم بی ایل اے اور ٹی ٹی پی مودی کے ہاتھ سے پیسہ اور نوالا کھاتے ہیں۔ پاک فوج اور عوام دونوں سرحدوں پر بھارتی جارحیت کا ڈٹ کر مقابلہ کر رہے ہیں۔ بھارت کا مکروہ چہرہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب ہو چکا، بزدل دشمن ہمارے سرپرائز کا انتظار کرے۔ ترجمان خیبر پختونخوا حکومت بیرسٹر سیف کا بیان، بولے بھارت کو حالیہ کارروائیوں کا مؤثر جواب دینا ناگزیر ہو چکا۔ بزدل دشمن نے رات کی تاریکی میں مساجد کو نشانہ بنایا، پاکستان آرمی نے دشمن کو منہ توڑ جواب دے کر سفید جھنڈا لہرانے پر مجبور کر دیا۔ پنجاب میں شہری دفاع کے نظام کو مزید فعال بنانے کے لیے ایک بڑا اقدام، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی خصوصی ہدایت پر سول ڈیفنس اور ریسکیو 1122 کی مشترکہ مشقوں کی آغاز۔ مریم نواز کی ضلعی انتظامیہ کو سول ڈیفنس ایکسرسائز کی مانیٹرنگ کی ہدایت۔ ریسکیو 1122 نے بھی مختلف شہروں میں موک ایکسرسائز کرنے کا آغاز کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے باکسر عالیہ سومرو کی ملاقات۔ ورلڈ باکسنگ ٹائٹل جیتنے پر مراد علی شاہ نے عالیہ سومرو کی حوصلہ افزائی کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا چیمپئن باکسر عالیہ سومرو کے لیے 10 لاکھ روپے کا انعام کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ ایشین گیمز کی تیاری کریں، اگر کوچ درکار ہو تو سندھ حکومت بندوبست کرے گی۔ عالیہ سومرو نے عالمی سطح پر پاکستان کا نام روشن کیا، یہ ہمارا فخر ہے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا صوبے بھر میں سیکیورٹی بڑھانے کا حکم، کہتے ہیں پنجاب پولیس موجودہ ملکی صورتحال کے پیش نظر ہائی الرٹ ہے، کسی بھی ہنگامی صورتحال میں پنجاب پولیس سیکیورٹی، لا اینڈ آرڈر اور امدادی سرگرمیاں یقینی بنائے گی۔ بین الصوبائی سرحدی پولیس چوکیوں سمیت تمام اہم اور حساس مقامات کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی۔ پنجاب پولیس افواج کی شانہ بشانہ اور دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار ہے۔ پاکستان کے بھارت کو منہ توڑ جواب سے کشمیریوں کے حوصلے بلند، کشمیری پاک فوج کو اپنا محافظ تصور کرتے ہیں۔ پاکستان کے بھارت کو منہ توڑ جواب دینے پر مقبوضہ کشمیر کی کل جماعتی حریت کانفرنس کا بیان۔ اعلامیہ میں کہا کہ بھارتی میزائل حملے مودی حکومت کے ہندوتوا ایجنڈے کا تسلسل ہیں۔ رات کی تاریکی میں حملوں نے بھارت کا دہشت گرد چہرہ بے نقاب کر دیا۔ اقوام متحدہ بھارت کو دہشت گرد ریاست قرار دے جو عالمی امن کے لیے خطرہ ہے۔ غزہ میں صہیونی فوج کی بربریت جاری، اسرائیلی فوج کی غزہ میں پناہ گزین اسکول پر بمباری، 2 صحافی سمیت 40 سے زائد فلسطینی شہید۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا اسرائیل نے 24 گھنٹوں میں خواتین بچوں سمیت 107 فلسطینی شہید کر دیے۔ ورلڈ سینٹرل کچن کا امدادی سامان ختم ہونے پر غزہ میں کام روکنے کا اعلان۔ امریکی کانگریس کے ڈیموکریٹ اراکین بھی اسرائیلی مظالم پر بول پڑے، اسرائیل سے غزہ میں امدادی سامان کی ترسیل فوری بحال کرنے کا مطالبہ۔ امریکی صدر کی پاک بھارت کشیدگی کم کرنے میں مدد کی پیشکش، ڈونلڈ ٹرمپ نے بیان میں کہا پاکستان بھارت میں ہمارے بہترین تعلقات ہیں، پاکستان بھارت دونوں اپنا حصہ برابر کر لیا، دونوں ممالک کو اب معاملے کا حل کرنا چاہیے، پاکستان بھارت کے درمیان جاری کشیدگی اور تنازع کو کم کرنے کے لیے مدد فراہم کرنے کو تیار۔ پاکستان بھارت کشیدگی کم کرنے کے لیے اقدامات کریں، عالمی برادری کو سفارتکاری اور بات چیت کے فروغ کے لیے کام کرنا چاہیے۔ نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کا پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی پر بیان، کہا امن ہی ہماری اجتماعی سلامتی اور خوشحالی کا واحد راستہ ہے۔ بھارتی ریاست اتراکھنڈ میں ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، حادثے میں 5 افراد ہلاک، 2 زخمی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ہیلی کاپٹر ٹیکنیکل خرابی کے باعث گرا، ہیلی کاپٹر میں 7 افراد سوار تھے، حادثے میں زخمی ہونے والے افراد کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جنوبی کوریا سے تعلق رکھنے والے نو مسلم گلوکار اور یوٹیوبر کم داؤد کا پاکستان سے اظہار یکجہتی، انسٹاگرام پر پاکستان کے خوبصورت مناظر اور پرامن فضا پر مبنی ویڈیو شیئر کر دی۔ سوشل میڈیا پیغام میں کہا ان تمام لوگوں کے لیے میرا جواب ہے جو کہتے تھے کہ پاکستان ایک محفوظ ملک نہیں، میں نے پاکستان میں نہ صرف سکون بلکہ بے حد محبت دیکھی۔
मोदी सरकार का झूठ बेनकाब, भारतीय अदाकारा के बयान पर भारत में तूफान बरपा। अमीना निजाम ने भारतीय हुकूमत के जंग पसंदाना रवैये की खुलकर मजम्मत की, कहा जंग कभी अमन नहीं लाती। जो लोग समझते हैं पहलगाम हमले का बदला ले लिया वो गुमराही में है। ये एक जंग है जिसमें सिर्फ आम शहरियों का नुकसान होगा। मुझे अफसोस है कि मेरे मुल्क ने कत्ल को मसले का हल समझा। और एलॉन मस्क ने एक बार फिर सोशल मीडिया सार्फिन की तवज्जो समेट ली। एलॉन मस्क ने एक्स पर अपना नाम तब्दील करके गार्क्लोन ट्रस्ट रख दिया। गार्क्लोन ट्रस्ट डिस्प्ले और प्रोफाइल की तस्वीर भी बदल डाली। ग्रोग एलॉन मस्क की एक एआई कंपनी चैटबॉट का नाम है। रस्ट मुमकिना तौर पर इस प्रोग्रामिंग की तरफ इशारा है जो एक्स के एआई की टेक्नोलॉजी सिस्टम में इस्तेमाल हो रही है। एलॉन मस्क के नाम और प्रोफाइल की तब्दीली ने सोशल मीडिया पर एक नई बहस छेड़ दी।